खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात कर रहे हैं जो हम सब की रोजमर्रा जिंदगी से गहरा ताल्लुक रखता है। जी। यानी इख्तिलाफ राय और बहस मुबाहिसे से कैसे निमटा जाए। और खास तौर पर क्या बहस से बचने में कोई हिकमत है? ये एक अहम सवाल है। अक्सर ऐसा होता है ना कि हम खुद को ऐसी सूरत हाल में पाते हैं जहां बातचीत बहस में बदल जाती है। बिल्कुल, रोजमर्रा में होता है। तो सवाल ये है कि क्या बहस जीतना हमेशा फायदेमंद होता है? क्या वाकई इससे कुछ हासिल होता है? हाँ, यही देखना है। उस मौजू को समझने के लिए आज हम डेल कार्नेगी की बहुत मशहूर किताब है हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल। जी, शहर आफाक किताब है। बिल्कुल, उसके कुछ हिस्सों का जायजा ले रहे हैं। ये किताब तो लोगों से अच्छे ताल्लुकात बनाने और उन पर मुस्बत अंदाज में असर अंदाज होने के बारे में है। जी हाँ। तो हम देखेंगे कि कार्नेगी बहस के बारे में क्या सोचते थे और उनके अपने तजुर्बात हमें क्या सिखा सकते हैं। हमारा मकसद आज की इस गुफ्तगू का कार्नेगी के नुक्ते नज़र से ये समझना है कि बहस से गुरेज करना क्यों अक्सर एक बेहतर हिकमत अमली साबित होती है। ठीक। और इससे हमारे ताल्लुकात पर क्या अच्छे असरात पड़ सकते हैं। तो आइए कार्नेगी की सोच की गहराई में उतरते हैं। कार्नेगी एक वाकया सुनाते हैं। ये पहली जंग अजीम के फौरन बाद की बात है। अच्छा। वो लंदन में थे। सर रास स्मिथ के मैनेजर। सर रास वो ऑस्ट्रेलियन पायलट थे जिन्होंने जंग के बाद 30 दिन में आधी दुनिया का चक्कर लगाकर तहलका मचा दिया था। ये हाँ, काफी मशहूर हुए थे। तो एक शाम सर रास के एजाज में एक बड़ी दावत थी। इस महफिल में कार्नेगी के साथ बैठे एक साहब ने एक दिलचस्प कहानी सुनाई। इस कहानी का जो मरकजी नुक्ता था वो एक मशहूर कहावत पर मुनहसर था। There's a divinity that shapes our ends, rough hew them how we will। अच्छा, ये तो शेक्सपियर का कॉल है ना? अवध बाइबल से ली गई है। ओह। अब कार्नेगी को फौरन ख्याल आया और उन्हें तो पक्का यकीन था कि ये शेक्सपियर का कॉल है, हैमलेट से। जी। तो बस अपनी इल्मियत जताने और खुद को अहम साबित करने के जोश में कार्नेगी ने फौरन बगैर किसी के पूछे उन साहब की गलती दुरुस्त करने की कोशिश की। अच्छा, तो फिर क्या हुआ? लेकिन वो साहब भी अड़ गए कि नहीं, ये बाइबल सही है। बस बहस छिड़ गई। और यहाँ सूरत-ए-हाल दिलचस्प हो जाती है। मतलब ये कि मामला कैसे सुलझाया गया। हाँ? बहस बढ़ती देखकर कार्नेगी और वो कहानी सुनाने वाले साहब दोनों ने फैसला कार्नेगी के एक पुराने दोस्त फ्रैंक गैमंड पर छोड़ दिया। अच्छा, वो भी वहीं थे? जी, फ्रैंक वहीं करीब बैठे थे और उन्होंने शेक्सपियर के मुताले में कई साल लगाए थे। माहिर थे वो। फिर तो मसला हल हो गया होगा। मिस्टर गैमंड ने तहम्मुल से दोनों की बात सुनी। फिर मेज के नीचे से कार्नेगी को हल्की सी ठोकर मारी। ओह। और कहा, डील, तुम गलत हो। ये साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये कॉल बाइबल से ही है। क्या? ये तो कार्नेगी के लिए बड़ा झटका होगा। जाहिर है, वो हैरान रह गए। दावत के बाद बाहर निकलकर उन्होंने फौरन फ्रैंक से पूछा, फ्रैंक, तुम तो जानते थे कि वो शेक्सपियर का कॉल है? हाँ, बिल्कुल। फ्रैंक ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल, हैमलेट एक्ट 5 सीन 2। लेकिन मेरे अजीज डील, हम एक खुशगवार तकरीब में मेहमान थे। सही। वहाँ किसी को गलत साबित करके क्या मिलता? क्या उससे वो तुम्हें पसंद करने लगता? अरे भाई, उसकी इज्जत तो रखो। उसने तुमसे राय मांगी थी क्या? उसे जरूरत थी तुम्हारी तस्हीह की, तो फिर बहस क्यों करनी है? हमेशा सीधी टक्कर से बचो। वाह, क्या बात है। ये बात कार्नेगी के लिए एक बहुत बड़ा सबक थी। उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने ना सिर्फ उस कहानी सुनाने वाले को सबके सामने शर्मिंदा किया, बल्कि अपने दोस्त को भी मुश्किल में डाल दिया। वाकई ये बहुत गहरी बात है और एक अहम सबक भी। कार्नेगी खुद मानते हैं कि उन्हें बहस करने की पुरानी आदत थी। अच्छा? जी, वो बताते हैं कि जवानी में वो अपने भाई से हर छोटी बड़ी बात पर बहस करते थे। कॉलेज में उन्होंने बाकायदा मंतिक और मुबाहिसे की तालीम हासिल की, मुकाबले भी जीते। ओह, तो वो तो माहिर थे इस चीज के। बिल्कुल। यहाँ तक के बाद में न्यूयॉर्क में वो मुबाहिसे की क्लासें भी देते रहे और इस मौजू पर किताब लिखने का भी सोच रहे थे। लेकिन हजारों बहसों को देखने, उनमें हिस्सा लेने और उनके नताइज पर गौर करने के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचे। किस नतीजे पर? कि बहस में कामयाबी हासिल करने का सिर्फ एक ही मौसर तरीका है और वो है उससे मुकम्मल परहेज करना। मुकम्मल परहेज? हाँ जी। वो यहाँ तक कहते हैं कि बहस से ऐसे बचो जैसे जहरीले सांपों और जलजुलों से बचते हो। अच्छा।
इतनी शिद्दत से? हाँ, उनका तजुर्बा ये था कि 10 में से 9 बार बहस का नतीजा ये निकलता है कि बहस करने वाले दोनों फरीक पहले से भी ज्यादा शिद्दत से अपने मौक़िफ़ पर डट जाते हैं कि सिर्फ वही सही है। यानी कोई फायदा नहीं होता बहस का। और अगर हम इस बात को जरा वसी तनाजुर में देखें तो कार्नेगी का असल नुक्ता ये है कि आप बहस जीत ही नहीं सकते। जीत नहीं सकते मतलब? अगर आप हार गए तो जाहिर है आप हार गए, लेकिन अगर आप जीत भी गए तब भी दरअसल आप हार गए। वो कैसे? ये बात समझाएं। फर्ज करें आप जीत जाते हैं, आप दूसरे की दलील के परखच्चे उड़ा देती हैं, उसे गलत साबित कर देती हैं। आपको शायद वक्ती तौर पर अच्छा महसूस हो, आपकी अना को तस्कीन मिले जी, लेकिन दूसरे शख्स का क्या हाल होगा? आपने उसे कमतर महसूस करवाया, उसकी इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाई। नतीजा, वो आपकी जीत से खुश नहीं होगा बल्कि अंदर ही अंदर नाराज होगा। अच्छा, तो जीत कर भी ताल्लुक खराब हो गया। बिल्कुल। एक पुरानी कहावत है जिसका जिक्र कार्नेगी भी करते हैं, अ मैन कन्विंस्ड अगेंस्ट हिज विल इज ऑफ द सेम ओपिनियन स्टिल। यानी जिस शख्स को उसकी मर्जी के खिलाफ कायल किया जाए वो दिल ही दिल में अपनी पुरानी राय पर ही कायम रहता है। सही। तो बज़ाहिर बहस जीत कर भी आपने उस शख्स का दिल या उसकी सोच नहीं जीती, जो कि ज्यादा अहम बात थी। और ताल्लुक खराब होने का खतरा अलग। बिल्कुल। ये बात अमली मिसालों से और भी वाज़ेह हो जाती है। पैट्रिक जे ओहेयर नामी एक शख्स थे, वो ट्रक चलाया करते थे, कार्नेगी की क्लास में शरीक हुए। जी। वो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन बहस करने के बहुत शौकीन थे, बहुत ज्यादा। अच्छा। वो ट्रक बेचने का काम करते थे मगर बिल्कुल कामयाब नहीं हो पा रहे थे। और उसकी वजह? बहस करना। जी हाँ, वो मुसलसिल अपने मुमकिना ग्राहकों से बहस में उलझ पड़ते थे। अगर कोई ग्राहक उनके ट्रकों के बारे में जरा सी भी मनफी बात करता तो पैट्रिक गुस्से से लाल पीले हो जाते और फौरन बहस शुरू। ओहो। वो अक्सर बहसें जीत भी जाते। जैसा कि उन्होंने बाद में कार्नेगी को बताया, मैं अक्सर ग्राहक के दफ्तर से ये कहते हुए निकलता था, आज मैंने उस बंदे को अच्छी तरह सबक सिखा दिया है। हाँ, सबक तो सिखा दिया था, लेकिन उसे कोई ट्रक नहीं बेचा था, तो नुकसान तो अपना ही किया। बिल्कुल। कार्नेगी ने उन्हें बहस से बचने का मशवरा दिया। ओहेयर ने अपनी हिकमत अमली बदलने का फैसला किया। तो फिर उन्होंने क्या किया? अब सूरत हाल ये थी कि अगर कोई ग्राहक कहता, क्या वाइट ट्रक? अरे वो तो बिल्कुल अच्छे नहीं, मुफ्त में भी ना लूं, मैं तो फलां कंपनी का ट्रक खरीदूंगा। फर्ज करें ग्राहक किसी भी मुद्दे मुकाबिल ब्रांड का नाम लेता है, जिसे कार्नेगी की कहानी में हुज इट कहा गया है। जी। तो ओहेयर फौरन कहता, हाँ साहब, वो हुज इट यानी जिस ब्रांड का ग्राहक ने नाम लिया वाकई एक शानदार ट्रक है। अगर आप वो खरीदेंगे तो यकीनन कोई गलती नहीं करेंगे। वो कंपनी बहुत अच्छी है और उनके बेचने वाले लोग भी बड़े समझदार हैं। वाह, ये तो बिल्कुल उलट जवाब है। बिल्कुल उलट। इसका नतीजा क्या होता? ग्राहक बिल्कुल लाजवाब हो जाता। जाहिर है बहस की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती थी। जब ग्राहक कहता कि फलां ट्रक बेहतरीन है और ओहेयर फौरन उससे इत्तेफाक कर लेता तो ग्राहक को खामोश होना पड़ता। हाँ, वो क्या कहता? अब वो मुद्दे मुकाबिल ट्रक की तारीफ तो नहीं कर सकता था। फिर आहिस्ता से बात का रुख बदल जाता और ओहेयर मौका पाकर अपने वाइट ट्रक की खूबियों का जिक्र शुरू कर देता। कमाल है। ओहेयर ने बाद में तस्लीम किया कि उसने बहस में अपनी जिंदगी के कई कीमती साल ज़ाया किए। अब खामोश रहना और पहले इत्तेफाक करना ज्यादा मुनाफा बख्श साबित हो रहा है। ये खामोशी और इत्तेफाक की ताकत की एक जबरदस्त मिसाल है। इससे ग्राहक मतलब गैर मुसल्ला हो जाता है। जी। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने भी कुछ ऐसी ही बात कही थी। अगर आप बहस करते हैं, झगड़ते हैं और इख्तिलाफ करते हैं तो आपको कभी कभार फतह मिल सकती है, लेकिन ये एक खोखली फतह होगी। खोखली फतह? क्योंकि आपको अपने मुखालिफ की रजामंदी या अच्छा तासुर कभी नहीं मिलेगा। सही। तो आपको इंतखाब करना है, एक बहस की फतह चाहिए या किसी शख्स का अच्छा तासुर और ताल्लुक। दोनों चीजें एक साथ मिलना बहुत मुश्किल है। यानी बहस में जीत और ताल्लुकात में जीत दोनों एक साथ मुमकिन नहीं। अक्सर नहीं। एक पुरानी नज़्म का भी हवाला दिया जाता है जिसका लुबे लुबाब कुछ यूं है कि एक शख्स अपनी बात पर अड़ा रहा कि सड़क पर उसी का हक पहले है। और वो बिल्कुल सही भी था, मगर हादसे में मर गया तो वो इतना ही मुर्दा था जितना कि अगर वो गलत होता। अल्लाह अकबर। इससे ये अहम सवाल जहन में आता है कि बाज़ोकात बहस में बिल्कुल सही होना भी
اتنا ہی بیکار ہو سکتا ہے جتنا کہ غلط ہونا. خاص طور پر اگر اس کی قیمت ایک اچھا تعلق یا کسی کی خیر خواہی ہو. بالکل. ایک اور دلچسپ مثال فریڈرک ایس پارسنز کی ہے. وہ انکم ٹیکس کے مشیر تھے. جی. وہ ایک سرکاری ٹیکس انسپیکٹر سے $9,000 کی ایک رقم کے سلسلے میں تقریباً 1 گھنٹے سے بحث کر رہے تھے. کافی لمبی بحث. ہاں. پارسنز کا کہنا تھا کہ یہ رقم ایک ڈوبا ہوا قرضہ ہے جو کبھی وصول نہیں ہوگا، اس لیے اس پر ٹیکس نہیں لگنا چاہیے. ٹھیک. انسپیکٹر صاحب اڑے ہوئے تھے کہ ڈوبا ہوا قرضہ میری بلا سے، اس پر ٹیکس لگے گا ہی لگے گا. تو پھر معاملہ کیسے حل ہوا؟ پارسنز بتاتے ہیں کہ انسپیکٹر بہت روکھا، مغرور اور ضدی تھا. دلیلیں، منطق، حقائق کچھ بھی کام نہیں کر رہا تھا. جتنی زیادہ بحث ہوتی وہ اتنا ہی زیادہ اڑیل ہوتا جاتا. پھر پارسنز نے سوچا کہ چلو کارنیگی کا طریقہ آزما کر دیکھتے ہیں. یعنی بحث سے غریز. بالکل. انہوں نے حکمت عملی بدلی، بحث بند، موضوع تبدیل اور انسپیکٹر کی تعریف شروع. تعریف کس طرح؟ انہوں نے کہا، میرا اندازہ ہے کہ یہ چھوٹا سا معاملہ ان بڑے اور پیچیدہ فیصلوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں جو آپ کو روز کرنے پڑتے ہوں گے. اچھا. میں نے بھی ٹیکس کے قوانین پڑھے ہیں، لیکن صرف کتابوں میں. آپ کا علم تو عملی تجربے کا نچوڑ ہے. سچی بات تو یہ ہے، کبھی کبھی مجھے خواہش ہوتی ہے کہ کاش میری بھی آپ جیسی نوکری ہوتی. اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا. اور کیا یہ کام کر گیا؟ اور وہ یہ بات بناوٹ سے نہیں بلکہ خلوص سے دل سے کہہ رہے تھے. نتیجہ حیران کن تھا. انسپیکٹر کا رویہ فوراً بدل گیا. واقعی؟ جی. وہ کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا، پیچھے ٹیک لگائی اور کافی دیر تک اپنے کام کے بارے میں فخر سے بات کرتا رہا. اچھا. ان ہوشیار فراڈ کیسز کے بارے میں بتایا جو اس نے پکڑے تھے. اس کا لہجہ آہستہ آہستہ دوستانہ ہوتا گیا اور جلد ہی وہ اپنے بچوں کے بارے میں بھی باتیں کرنے لگا. کمال ہے، صرف رویہ بدلنے سے. جاتے ہوئے اس نے کہا کہ وہ پارسنز کے مسئلے پر دوبارہ غور کرے گا اور چند دنوں میں جواب دے گا. 3 دن بعد انسپیکٹر نے پارسنز کو فون کیا اور بتایا کہ اس نے ٹیکس ریٹرن کو اسی طرح قبول کرنے کا فیصلہ کیا ہے جیسے وہ داخل کیا گیا تھا. سبحان اللہ، مسئلہ حل ہو گیا. یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ یہ انسپیکٹر ایک بہت عام انسانی نفسیات کا مظاہرہ کر رہا تھا. وہ اہمیت کا احساس چاہتا تھا. جب تک پارسنز اس سے بحث کر رہا تھا وہ اپنا اختیار اور سختی دکھا کر اپنی اہمیت کا احساس حاصل کر رہا تھا. صحیح. لیکن جیسے ہی پارسنز نے بحث روکی، موضوع بدلا اور اس کی قابلیت اور تجربے کو سراہا، اس کی انا کو تسکین ملی. جب اس کی اہمیت کا احساس تسلیم کر لیا گیا تو وہ ایک سخت گیر افسر سے ایک ہمدرد اور سمجھدار انسان بن گیا. یعنی تعریف اور اہمیت کا احساس دلانے سے برف پگھل گئی؟ بالکل. یہ بالکل بدھا کی اس تعلیم کی عملی شکل ہے کہ نفرت سے کبھی ختم نہیں ہوتی بلکہ محبت یا کہہ لیں مثبت رویے سے ختم ہوتی ہے. صحیح. اور اسی طرح کوئی غلط فہمی یا اختلاف بحث مباحثے سے ختم نہیں ہوتا بلکہ حکمت عملی، سفارتکاری، مفاہمت اور دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی ہمدردانہ کوشش سے ختم ہوتا ہے. بحث تو صرف دفاعی رویے اور دوری کو بڑھاتی ہے. بالکل ٹھیک. اور یہ اصول صرف کاروباری معاملات یا رسمی حالات تک ہی محدود نہیں. ابراہیم لنکن کا بھی ایک واقعہ ہے. اچھا؟ انہوں نے ایک بار ایک نوجوان فوجی افسر کو ڈانٹا تھا جو اپنے ایک ساتھی افسر کے ساتھ کسی بات پر شدید بحث اور جھگڑے میں الجھ گیا تھا. لنکن نے کہا، جو شخص اپنی صلاحیتوں کا بہترین استعمال کرنے کا پکا ارادہ رکھتا ہے اس کے پاس ذاتی جھگڑوں کے لیے وقت نہیں ہوتا. صحیح بات ہے. اور نہ ہی وہ اس کے نتائج برداشت کر سکتا ہے جن میں مزاج کا بگڑنا اور خود پر قابو کھو دینا شامل ہے. بالکل. انہوں نے مزید کہا، بہتر ہے کہ تنگ راستے پر کتے کو پہلے گزرنے دو بجائے اس کے کہ اپنے حق کے لیے لڑتے ہوئے اس سے خود کو کٹوا لو. واہ. یاد رکھو، کتے کو مار ڈالنے سے بھی زخم تو نہیں بھرے گا. بہت گہری بات ہے. یعنی کبھی کبھی صحیح ہونے کی قیمت بہت زیادہ پڑ سکتی ہے. جی. ان تمام مثالوں اور خیالات کی روشنی میں بٹس اینڈ پیسز نامی ایک میگزین نے کچھ عملی تجاویز دی ہیں کہ اختلاف کو بحث بننے سے کیسے روکا جائے. اچھا، وہ کیا ہیں؟ یہ کارنیگی کے اصولوں سے بہت ملتی جلتی ہیں. ان میں سے کچھ پر بات کرتے ہیں. ضرور. جی. یہ تجاویز بہت کارآمد ہو سکتی ہیں. مثلاً پہلی تجویز ہے، اختلاف کا خیر مقدم کریں. اختلاف کا خیر مقدم؟ یہ تھوڑا عجیب نہیں؟ ہاں، تھوڑا عجیب لگ سکتا ہے، لیکن سوچیں، اگر 2 لوگ ہمیشہ ہر بات پر متفق ہوں تو ان میں سے ایک کی ضرورت نہیں. بات تو ٹھیک ہے،
اگر کوئی ایسا نقطہ اٹھاتا ہے جس پر آپ نے نہیں سوچا تھا تو شکر گزار ہوں کہ آپ کو ایک نیا زاویہ ملا۔ بالکل۔ دوسری اہم بات، اپنے پہلے فوری رد عمل پر بھروسہ نہ کریں۔ یعنی غصے یا اختلاف کی صورت میں ہمارا پہلا رد عمل اکثر دفاعی ہوتا ہے۔ جی ہاں، بہتر ہے کہ ٹھنڈے رہے اور اپنے پہلے خیال پر فوراً عمل نہ کریں۔ یہ اکثر ہمارا بہترین نہیں بلکہ بدترین پہلو ہو سکتا ہے۔ تیسری بات جو اسی سے جڑی ہے، اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ یہ تو بہت اہم ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انسان کا اصل قد اس بات سے ناپا جاتا ہے کہ اسے کس بات پر غصہ آتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھڑک اٹھنا کمزوری کی نشانی ہے۔ چوتھی تجویز، پہلے غور سے سنیں۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اپنے مخالف کو اپنی بات مکمل کرنے کا موقع دیں۔ بیچ میں نہ ٹوکیں، نہ دفاع کریں، نہ بحث شروع کریں۔ یہ صرف رکاوٹیں کھڑی کرتا ہے۔ صحیح۔ سمجھنے کی کوشش کریں، شاید کوئی مشترکہ نقطہ مل جائے۔ پانچویں، اتفاق کے پہلو تلاش کریں۔ اچھا، جب آپ دوسرے کی بات سن لیں تو گفتگو کا آغاز ان نکات سے کریں جن پر آپ اتفاق کرتے ہیں۔ اس سے ماحول بہتر ہوتا ہے اور دوسرا شخص آپ کی بات سننے پر زیادہ آمادہ ہوتا ہے۔ بالکل۔ چھٹا، ایماندار بنیں۔ یعنی اگر آپ کو لگے کہ آپ کسی حد تک غلط ہیں تو اپنی غلطی تسلیم کرنے میں ہچکچائیں نہیں، معافی مانگ لیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے دوسرے شخص کا غصہ کم ہوتا ہے اور وہ دفاعی پوزیشن سے ہٹ جاتا ہے۔ ساتویں، دوسرے کے خیالات پر سنجیدگی سے غور کرنے کا وعدہ کریں۔ صرف وعدہ یا واقعی غور؟ نہیں، صرف وعدہ نہیں بلکہ واقعی غور کریں۔ ہو سکتا ہے وہ مکمل طور پر یا جزوی طور پر صحیح ہوں۔ ایمانداری سے جائزہ لیں۔ آٹھویں، دوسرے شخص کا شکریہ ادا کریں کہ اس نے دلچسپی لی۔ یہ کیوں ضروری ہے؟ جو کوئی آپ سے اختلاف کرنے کے لیے وقت نکالتا ہے وہ بھی اسی معاملے میں دلچسپی رکھتا ہے جس میں آپ انہیں ایسے لوگ سمجھیں جو شاید آپ کی مدد کرنا چاہتے ہوں۔ اور نویں، جو بہت اہم ہے، فیصلے یا عمل کو مؤخر کریں۔ یعنی فوراً نتیجہ نہ نکالیں۔ جی، اگر معاملہ گرم ہو رہا ہے تو تجویز کریں کہ اس پر بعد میں یا اگلے دن بات کی جائے، جب دونوں فریق ٹھنڈے دماغ سے تمام حقائق پر غور کر چکے ہوں۔ اس وقفے سے بڑا فرق پڑ سکتا ہے۔ یہ آخری نقطہ یعنی وقفہ لینا خاص طور پر اہم ہے۔ اس دوران خود سے کچھ مشکل سوالات پوچھنا بہت مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ کیسے سوالات؟ تاکہ صورتحال کو زیادہ موروثی انداز میں دیکھا جا سکے۔ مثلاً، کیا میرا مخالف صحیح ہو سکتا ہے یا کم از کم جزوی طور پر صحیح؟ کیا اس کی بات میں کوئی سچائی یا وزن ہے؟ یہ خود سے پوچھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ مشکل ہے لیکن ضروری ہے۔ پھر یہ کہ میرا جو رد عمل ہے کیا وہ مسئلے کو حل کرے گا یا صرف میری بھڑاس نکالے گا؟ اہم نقطہ ہے۔ کیا میرا رویہ دوسرے شخص کو مجھ سے دور کرے گا یا قریب لائے گا؟ کیا اس بحث سے سمجھدار لوگوں کی نظر میں میری عزت بڑھے گی یا کم ہوگی؟ میں جیتوں گا یا ہاروں گا؟ اور اگر میں جیت بھی گیا تو اس کی قیمت کیا ادا کرنی پڑے گی؟ تعلقات کی قیمت؟ جی، اور یہ بھی کہ اگر میں اس معاملے پر ابھی خاموش ہو جاؤں تو کیا یہ اختلاف خود ہی ختم ہو جائے گا؟ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے۔ اور آخر میں کیا یہ مشکل صورتحال میرے لیے سیکھنے یا بہتر بننے کا کوئی موقع فراہم کر رہی ہے؟ یہ سوالات تو واقعی سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ جی، یہ سوالات ہمیں فوری جذباتی رد عمل سے ہٹا کر ایک زیادہ سوچے سمجھے اور تعمیری جواب کی طرف لے جانے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ ایک طرح سے خود احتسابی ہے۔ اور آخر میں خاموشی اور سننے کی طاقت پر ایک خوبصورت بات ہے۔ مشہور اوپیرا گلوکار جان پیرس نے اپنی تقریباً 50 سالہ کامیاب شادی کے راز کے بارے میں کہا تھا۔ اچھا، کیا کہا تھا انہوں نے؟ میری بیوی اور میں نے بہت پہلے ایک معاہدہ کیا تھا اور ہم نے اسے ہمیشہ نبھایا ہے، چاہے ہم ایک دوسرے سے کتنے ہی ناراض کیوں نہ ہوں۔ وہ معاہدہ کیا تھا؟ اصول یہ ہے کہ جب ایک چیخ رہا ہو تو دوسرے کو خاموشی سے سننا چاہیے، کیونکہ جب دو لوگ ایک ساتھ چلاتے ہیں تو وہاں کوئی بات چیت نہیں ہوتی، صرف شور اور ایک ناخوشگوار ماحول پیدا ہوتا ہے۔ بہت خوب۔ یہ بھی دراصل بحث سے بچنے اور تعلق کو بچانے کا ایک عملی طریقہ ہے۔ تو آج کی اس ساری گفتگو کا خلاصہ کیا ہے؟ ڈیل گانیگی کے تجربات اور ان مثالوں سے جو بنیادی اصول سامنے آتا ہے وہ غالباً یہی ہے کیا؟ کہ بحث سے بہترین نتیجہ حاصل کرنے کا سب سے مؤثر طریقہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اس سے مکمل طور پر بچا جائے۔ جی بالکل۔ ہم نے دیکھا کہ بحث جیتنے سے کہیں زیادہ قیمتی چیز دوسرے شخص کا اچھا تاثر حاصل کرنا اور تعلقات کو برقرار رکھنا ہے۔ صحیح۔ چاہے وہ لندن کی دعوت میں شیکسپیئر کے حوالے کا معاملہ ہو،
पैट्रिक ओहिर की ट्रक बेचने की कोशिश हो या फ्रेडरिक पार्सन्स का टैक्स इंस्पेक्टर से वास्ता, हर जगह इत्तेफाक राय पैदा करने की कोशिश, हमदर्दी और दूसरे के नुक्ता नज़र को समझने की ख्वाहिश ने बेहतर और देरपा नताइज दिए। बिल्कुल। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है जिस पर मजीद सोचा जा सकता है। जी, वो क्या? अगरचे बहस से बचना ज्यादातर मामलात में बेहतरीन हिकमत अमली है, लेकिन क्या ये हमेशा मुमकिन है या हमेशा मुनासिब है? हाँ, अच्छा सवाल है। गौर करने की बात यह है कि वो कौन सी खास सूरत हाल हो सकती हैं जहां अपने मौक़िफ़ पर मजबूती से कायम रहना, अपने उसूलों के लिए खड़ा होना वाकई जरूरी हो। हाँ, कभी कभी तो अपनी बात कहना जरूरी होता है। बिल्कुल। और अगर ऐसा करना नागजीर हो जाए तो क्या इन उसूलों को, जैसे हमदर्दी, दूसरे को गौर से सुनना, उसे अहमियत का एहसास दिलाना, इस्तेमाल करते हुए ये काम बगैर किसी तसादुम के, बगैर ताल्लुकात को शदीद नुकसान पहुंचाए किया जा सकता है? जी, ये वो नुक्ता है जिस पर हमारे सामईन खुद मजीद गौर व फिक्र कर सकते हैं।